रहमान रहीम नाज़रीन, आज मेरे साथ खदीजा नज़र मौजूद हैं। जी, मैंने 2002 से यहाँ पे आवाज़ किया है। तो एक तो ऑल पाकिस्तान होम्योपैथिक से स्पेशलाइज की हुई है, दूसरा मैं एक्यूपंक्चर स्पेशलिस्ट हूँ। ये आज़ाद कश्मीर का वाहिद हॉस्पिटल है जो 15 साल पहले यहाँ स्टार्ट हुआ था और पूरे कश्मीर में कोई दूसरा हॉस्पिटल नहीं बना। होम्योपैथिक का बुनियादी तौर पर जो कॉन्सेप्ट है, लोगों के जहन में ये है कि आपका जो तरीका इलाज है ये बड़ा आस्ता आस्ता इंसान को, किसी मरीज को सेहत की तरफ ले जाता है। इस हवाले से बताएं। ये ऐसा कुछ भी नहीं है। असल में जितना क्रॉनिक डिजीज होगी ना, पुराना मर्ज होगा, वो इतना ही आहिस्ता आहिस्ता बेहतर होगा। असल में एलोपैथिक में ये होता है कि मर्ज को दबा दिया जाता है, उसी वक्त जो पेन किलर दे के तो बस पेन रिलीफ हो जाती है। तो उसके बाद से होम्योपैथिक में ये है कि उसको जड़ से निकालना होता है, वो आहिस्ता आहिस्ता निकलता है। लेकिन ये है कि ये एक्यूट कंडीशन में जो मेडिसिन होती है होम्योपैथिक, उसी तरह से फास्टली एकदम से उसका बेहतर रिजल्ट आता है। लेकिन जो एलोपैथिक है ना, तो उसमें ये होता है कि पुराने डिजीज में उसको मर्ज को दबा दिया जाता है। होम्योपैथिक में इसलिए थोड़ा आहिस्ता लोगों को फील होता है, अदरवाइज ऐसी कोई बात नहीं। अच्छा, यहाँ पे ये देखने में आया है कि आपका जो शौक होता है बुनियादी तौर पर, जिस तरह आप डॉक्टर हैं, तो कहीं ना कहीं इंसान उस शौक की तरफ जाता है जो उसके अंदर की कैफियत होती है। यानी अगर कोई मरीज होगा तो उसके जहन में आएगा कि मैंने इलाज करवाना है, मैं डॉक्टर बनूंगा। तो इस तरह की बहुत सारी चीजें, क्या डॉक्टर जो है वो बाज़ाते खुद भी मरीज होते हैं, या ये कौन सी चीज होती है जो आपको इस शोबे की तरफ ले जाती है? ये अंदरूनी तौर पे कुछ टैलेंट होता है। मैंने अक्सर देखा है ना कि जो ड्राइवर बनने वाले होते हैं ना, तो उन्होंने ऐसे कोई चीज हो रहा है कि डेगची का ढकना उठा के ना तो उसको घुमा रहे होते हैं कि ये हम लोग ड्राइवर हैं। जी जी। इसी तरह से मुझे बचपन में ना एक हर आदमी की एक हॉबी होती है शरारत की। तो मेरी ये थी ना कि शरारत करने में किसी का वो तंदा पट्टा नहीं होता है, कोई रैग किसी को दबा दिया ना, तो इस तरह से मुझे वो बड़ी उसमें ने फेवर किया ये कि मैं जब एक्यूपंक्चर के नर्वस सिस्टम से है तो न्यूरो का जब भी कोई मैं, तो वो पहले से मुझे मेरे अंदर था कि ये इस तरह का वो यहाँ से कहाँ से रैक कौन सी दबाने से क्या वो। अच्छा, यानी जिस्म के अंदर आपने रिएक्शन देखे कि यहाँ अगर रग दबाते हैं तो दिमाग इसका क्या किस तरफ जाता है, आंखें बंद होती हैं, नाक कैसे हो जाता है, तो ये आपकी बुनियाद बनी। तो डॉक्टर साहब ये भी बताएं कि हमने देखा है कि जो जिस तरह मुख्तलिफ फिक्र के लोग हैं, मुख्तलिफ शोबा जाते हैं, उनमें लोगों की एक दूसरे के साथ बनती नहीं है। जिस तरह शोबा आपका एलोपैथी का हमने देखा कि अगर किसी भी MBBS डॉक्टर के सामने कोई रिपोर्ट लेके होम्योपैथी की जाए या हिकमत के इंसान की जाए या रूहानियत के किसी मालिज की जाए, तो वो उसको रिफ्यूज कर देता है। वो कहता है कि ये इसको कचरे की उसमें रखें। यानी आपके होम्योपैथी के जो निजाम को एलोपैथिक नहीं मानता है, इसमें क्या राज क्या है? हिकमत क्या? ये होता है ना कि ये तो जड़ी बूटियों से वो किया जाता है इसका ट्रीटमेंट, लेकिन उसमें थोड़ी सी एक कमी खामी जो मैं समझती हूँ उसमें ये होता है ना कि जैसे कि एलोपैथिक डॉक्टर्स के लिए एक स्टैंडर्ड उन्होंने रखा हुआ है ना, तो उसमें थोड़ा सा इसमें एजुकेशन का स्टैंडर्ड थोड़ा सा डाउन लो है ना, इसलिए वो अपने आप को थोड़ा सा वो हाई लेवल समझते हैं और होम्योपैथिक को पीछे। लेकिन जो जितना उसमें नॉलेज हासिल करना होता है ना होम्योपैथिक तक, तो वो बेहतरीन नॉलेज उसके साथ होता है। जैसे एनाटॉमी, फिजियोलॉजी और ये सारी जो होती है इसमें साइकोलॉजी, सारी जो इस बुक्स होती हैं वो सारी उसी तरह से। लेकिन वो जो उसकी प्रैक्टिकल होता है ना, प्रैक्टिस होती है, वो चीज़ में थोड़ा सा उनको ये थोड़ा ये प्राउड हो जाते हैं कि हमारा जो लेवल था ना, जो बहुत हाई लेवल में हमने एजुकेशन हासिल किया, इनका लेवल थोड़ा सा डाउन है। वो ऐसे उनका अपना एक साइको प्रॉब्लम है। वैसे यानी जिस तरह बहुत सारे इंस्टीट्यूट, अगर बड़े इंस्टीट्यूट से बंदा एजुकेशन हासिल करता है तो वो समझता है कि मैंने बड़ी तालीम हासिल की है। तो अच्छा, मुझे ये बताएं कि ये चूंकि एक बड़ी लंबी बहस है, बात है, तो आपने चूंकि समाजी तौर पर भी बहुत सारे लोगों की खिदमत की है, इस हवाले से जो बिनते हवा
آپ کی ایک آرگنائزیشن ہے, اس کا خیال کیسے آیا اور آپ اس کے فورم سے جو کیا کیا خدمات دے رہی ہیں, یہ کیا چیز ہے؟ اچھا, اصل میں یہ تھا نا کہ میں تھوڑا سا جو پیشنٹ فیمیل آتی تھی نا ان سے تھوڑا سا فرینکلی خیر خیریت بھی پوچھتی, ساتھ ان کا ٹریٹمنٹ, تو اس میں نے چند ایک عورتوں کو ایسا دیکھا کہ جن کی چند کیا بہت ساری کہ ان کے آنسو جو آئے ہوئے نا وہ آنکھوں کے آگے رک جاتے تھے, ان کا دکھ. اور ایک لڑکی خاص طور پہ جس کی وجہ سے میں نے بڑا اسٹرکٹلی میں نے کہا کچھ نہ کچھ پلیٹ فارم ضرور بنانا چاہیے, اس کا یہ ہوا کہ وہ ایک دفعہ آئی ہے تو اس کو میں ٹریٹمنٹ کروں, اس نے منہ ڈانپا ہوا تھا. میں نے کہا کیا ہوا, کہتے مجھے جیٹ ہے مارا. میں نے جیٹ کا کیا کم, کہتے اب تم پیسے مجھے نہیں دیتی. برا جو بھی تھا اسی طرح سے میں نے کہا کہ کوئی اس طرح سے میں جا کے کسی سے پوچھ نہیں سکتی ہوں, میں پلیٹ فارم بنانا چاہیے. اس کے علاوہ بھی بہت سارے عورتوں کے مسائل. پھر اس کے علاوہ جب وہ کوئی پرابلم ہو جاتا ہے تھانے کچہری میں جاتی ہے نا تو وہ صحیح وے پہ نہیں, وہاں پہ جو بھی بیٹھا ہوتا ہے نا تو ان کو صحیح راستہ نہیں دکھاتا. کسی کو چاچا پھوپھا وہ کہتے ہیں ادھر چلو ادھر چلو, اس کو صحیح راستہ نہیں دکھایا جاتا. میں نے کہا ایک پلیٹ فارم بنایا جائے جہاں پہ عورتیں آ کے اپنے مسائل پیش کریں اور ہم ان کو چاہے قانونی طریقہ ہو اخلاقی تو اس طریقے سے ہم اس کو سالو کرتے ہیں. اور ایک واحد ٹرسٹ یہ ہے کہ جو سرف پہ میں پورا دن یہاں پہ خود بناتی ہوں, کماتی ہوں اور اس ٹرسٹ کو چلاتی ہوں. فیمیل کے لیے بہت کچھ کیا اور جیل تک گئی ہوں, جیل میں بہت ساری ہمیشہ جاتی ہوں عورتوں کا, وہاں بھی دیکھتی ہوں کہ ان کے کیا مسائل ہیں. پھر اس کے علاوہ عورتوں کا جو بھی بیوہ عورتیں خاص طور پر ینگ لڑکیاں, میں ایک دن لیکچر دینے گئی تھی, وہاں پہ 24 سال سے 35 سال کی عورتیں تھیں, ان کے پہ ڈبل ذمہ داری تھی, ان کے ساتھ یتیم بچے تھے. تو بڑا دل کو پریشانی ہوتی ہے کہ اس طرح سے مسائل سے دو چار ہیں. فیمیل کے لیے عید پہ میں پیکج دیتی ہوں آگے پیچھے, جب بھی کوئی ہوتا ہے کبھی کسی کو خالی ہاتھ نہیں دیتی, اور اللہ نے میرا ہاتھ بھی خالی نہیں رکھا یہاں پہ خود بنا کے. کبھی کسی سے 10 روپے ڈونیشن نہ ملا ہے نہ. اچھا میڈم, میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ یہ پونچھ کی جو سرزمین ہے اس میں ظاہر ہے جس طرح کے کام آپ نے گنے, آپ نے کہا کہ خواتین کے حوالے سے آپ کیا سمجھتی ہیں کہ یہاں پر کام کرنا اور کیا اس طرح کے خواتین کے مسائل ہیں, اور اس کے اوپر آپ نے کس طرح یہ کام کیا؟ چونکہ یہاں مشکل علاقوں کے اندر جب انسانی حقوق کی بات کرتی ہیں, خواتین کے رائٹس کی بات کرتی ہیں, تو لازمی بات ہے آپ کو کہیں سے تھرڈ ملتی ہوں گی, مشکلات ہوتی ہیں. تو یہ کس طرح یہ سفر کیسا؟ اچھا ایسا ہے نا, جیسے میں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کی ذات اتنی مہربان ہے میرے پہ. ایک دفعہ ایک ایسا کیس کے سلسلے میں پورے کشمیر کے گنڈو کا نیٹ ورک, اور ایک طرف میں اکیلی, اور میرا کوئی بھی ساتھ دینے والا نہیں تھا. تو اللہ تعالیٰ نے مجھے اتنا سرخرو کیا کہ اس کے بعد سے ہر آدمی نے مجھے میری پادری کی داد دی ہے. تو یہ ہوتا ہے کہ انسان کو, میں نے کہا توکل تو اللہ, تو پھر آدمی کو کوئی ناکامی, میں نہ دریا سے ڈرتی ہوں نہ آگ سے ڈرتی ہوں, آگ سچ پہ میں اس پہ بھی کود جاتی ہوں. تو اللہ تعالیٰ نے مجھے کبھی کوئی ناکامی دی نہیں ہے. میں جب بھی آپ نے یہ فلائی کام کے لیے نکلتی ہوں مجھے کبھی کوئی ناکامی نہیں ہے. دوسری بات یہ کہ یہاں پہ ایمبولینس سروس کا کوئی نظام صحیح نہیں تھا, تو میں نے اپنی ساری جو اپنا جو کچھ ہوتا ہے اپنی ذاتی طور پر 4 ایمبولینسیں بنائی ہیں, اور وہاں پہ دفتر بنا کے CMH کے ساتھ رکھا ہوا ہے. وہاں پہ 24 گھنٹے سروس دیا. ورنہ یہ تھا کہ میں ایک ڈاکٹر ہوں, مجھے کسی چیز کی وہ ضرورت نہیں بنتی تھی, وہاں پہ وہ ضرورت لوگوں کے لیے بنتی ہے, کیونکہ کشمیر میں آئے دن حادثات ہوتے ہیں. جی جی تو اس طرح سے. اچھا میڈم, یہ مجھے بتائیں کہ جو آپ نے کام گنے, ماشاءاللہ آپ کام کر رہی ہیں دیدہ دلیری سے, جاندار طریقے سے, یہ کیا چیز ہوتی ہے کہ میں اپنی اولاد کو, کہیں ہم دیکھتے ہیں کہ بہت مشکل حالات میں لوگ جو ہے بہت بڑا کچھ کام کر جاتے ہیں, اور کہیں سارے حالات مسائل ہونے کے باوجود بھی لوگوں کا رزلٹ نہیں نکلتا, کام نہیں ہوتا, تو کہیں کوئی خاص جڑی بوٹی کا عنصر ہوتا ہے جو مائیں اپنی گھٹنی میں بچوں کو پلاتی ہیں کھلاتی ہیں, یا کوئی دعا ہوتی ہے بزرگان کی کہ جس طرح کچھ لوگ اس طرح اتنے بڑے بڑے کام کر جاتے ہیں, تو اس کے پیچھے بھی کوئی راز ہے, کوئی حکمت ہے؟ راز تو یہ ہے نا, ایک طرف تو میں ڈاکٹر ہوں, تو جو ڈیولپمنٹ ماں کے پیٹ میں بچے کی ہوتی ہے نا, وہ والدین کی سوچ اس میں ڈیولپ ہوتی ہے. ٹھیک ہے, اس میں یہ ہوتا ہے کہ وہ جب بچہ برتھ ہوتا ہے تو اس میں یہ ہے کہ اس کی تربیت کا بڑا اثر ہوتا ہے,
اور یہ ہے کہ اس میں آقا لال کیا جو ہے رام کی ساری چیزیں، اور اس کے علاوہ اس میں کانفیڈنس دیا جاتا، بچوں کو اچھا ماحول دیا جاتا ہے. اس کے بعد سے وہ ورک کی طرف وہ جیسے ان کے والدین تربیت پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. تو عام آدمی کے بس کی بات نہیں ہوتی ہے کہ جس کو صحیح ایک دم سے کسی صحیح ماحول میں اگر نہ اس کی پرورش ہو تو وہ میرے خیال میں آگے جا کے اس طرح کے کام نہیں کر سکتے. میڈم ہمارا چونکہ اس کا جو ٹی وی چینل ہے، نیٹ ورک ہے، اس کا مقصد یہی ہے کہ آپ اگر اخبارات اٹھاتے ہیں، ٹی وی دیکھتے ہیں، تو اس میں چند ایک لوگوں کی جو سرکاری خزانے پہ پل رہے ہوتے ہیں، جو لوگوں کے ٹیکسز سے پلتے ہیں، وزراء آتے ہیں یا وزیر اعظم آتے ہیں، اخبارات ٹی وی میں سب وہی چلتی رہتی ہیں. ہمارا اس کا مقصد یہ ہے کہ کچھ آپ جیسے لوگ جو کہ بہت زیادہ خدمات اپنے وسائل میں رہتے ہوئے اپنی کاوش سے محنت سے لوگوں کی خدمت کرتے ہیں، ہمارا مقصد بھی انہی کو منظر عام پہ لانا ہے، ان کے ساتھ لوگوں کو جوڑنا ہے تاکہ ان سے لوگ مستفید ہوں، لوگ ان کے کام کو دیکھے، حوصلہ افزائی ہو، مزید لوگ ان فلاحی کاموں کی طرف آئیں. تو آپ کچھ شیئر کرنا چاہیں گے کہ آپ اس وقت جو فلاحی طور پر آپ نے ایمبولینس کا ذکر کیا، تو یہ کس طرح کی ایمبولینسز ہیں اور آپ کس طرح کے لوگوں کے لیے خدمت دیتی ہیں اس میں؟ اچھا، ایمبولینسز کا میں نے بتایا نا کہ وہ ایک جذبہ تھا نا، کیونکہ یہاں پہ سروس صحیح نہیں تھی، لوگ یہاں پہ ایمبولینسز تھی نہیں، 2-4 تھیں، ابھی تو کچھ آ گئی ہیں. اصل میں ہوتا یہ ہے کہ جیسے بھی یہ تو ایک اندر کا اپنا ہی جذبہ ہے. تو اب یہ ہے کہ بس ان کو صرف جو مستحق لوگ ہوتے ہیں ان کو فری میں لے کے جاتی ہیں، اور جو بس کرایہ جو اس کا دیتی ہے عیدی کی بس اسی میں لے کے جاتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے ذہن میں جو فلاح کا ایک تصور ہے وہ عیدی عبدالستار عیدی محروم کی طرز کا ہے کہ اس طرح کے لوگوں کی یہ ہے کہ ان کے یہ سمجھے کہ ان کی ہم تو ایک ذرا بھی ان کے بال کے برابر ہم لوگ نہیں بن سکتے، لیکن پھر بھی اپنی نیت سے میں نے یہ کوشش کیا کہ میں یہ ساری جو سروسز صحیح طریقے سے ہوں، اور یہ ہے کہ یہ لوگوں کے اندر جذبہ. دوسری بات یہ ہے کہ میں ایک اکیلی عورت ہو کے نا جہاں پہ یہ سارے سسٹم کو چلا رہی ہوں، کہیں غیر ضروری آنا جانا نہیں. یہ اصل میں یہ دیکھیں، یہ میرے بھی پیرنٹس کا یہ تربیت ہے، اور اس میں یہ ہے کہ کانفیڈنس ہے. تو بچیوں کو تھوڑا سا میں کہتی ہوں کہ ایک بات یہ ہے کہ عورتوں پہ بچی پہ پتہ نہیں کس پر کون سی مشکلات آ جائیں. تو بچے اگر نہیں پڑھ سکتے تو وہ کوئی بات نہیں، لیکن بچیوں کو ضرور اپنے پاؤں پہ کھڑا کر کے شادی دیں، کوئی پتہ نہیں ہوتا حالات کا. یہ میں سب کو پیغام دینا چاہتی ہوں کہ بچیوں کو کم از کم اپنے پاؤں پہ ضرور کھڑا کریں. تو اس کے لیے آپ کوئی لوگوں کو یہاں سے تو آپ کا پیغام چلا گیا، کوئی آپ کی آرگنائزیشن ہے وہ کچھ ایسے پروگرامات کہیں پہ کر رہی ہے، یا آپ اپنے نیٹ ورک کے اندر لوگوں کو شامل کر کے ایسی کوئی مثال تاکہ دنیا آپ کے اس پروگرام کو دیکھ کر مزید ظاہر ہے آپ نے کام کیا تو آپ کو اندازہ ہوا، فیلڈ کے اندر نکلیں دشوار ترین علاقوں کے اندر، تو اس میں آپ اپنے ساتھ بھی لوگوں کو جوڑنا چاہتی ہیں کہ جو ایسے کاموں کے لیے آپ کے ساتھ آئیں، تو ایسا بھی آپ کا ارادہ؟ ایسا ارادہ نہیں، بلکہ میں ایسا کر رہی ہوں. مختلف ایریے میں جاتی ہوں، وہاں پہ جو ایکٹیو اور دیانتدار کوئی لڑکی ہوتی ہے، کیونکہ ہم لوگ کرتے سیلف پہ ہیں، یہ فری میں، ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے کہ جو ہم کسی کو پے کریں. تو اس میں یہ ہے کہ مختلف جگہ کی لڑکیوں کو میں نے وہاں کا صدر بنایا ہوا ہے. وہاں پہ جو بھی مسائل ہوتے ہیں، جو مسئلہ وہاں پہ وہ اخلاقی طور پہ لڑائی جھگڑے کا حل کر سکتی ہیں وہ کرتی ہیں، باقی ادھر ہیڈ آفس میں بھیج دیتی ہیں. دوسرا یہ ہے کہ میں نے ایک چیز اور بھی دیکھی ہے، ویسے وہاں پہ جب میں لیکچر دینے جاتی ہوں نا تو میں 3 طرح کا وہاں پہ دیتی ہوں. ایک تو اسلامک، کیونکہ ہمیں اپنے حقوق کا بھی نہیں پتا. دوسرا یہ کہ آپ اپنی بچیاں باہر جاتی ہیں تو وہ کیا پہن کے جاتی ہیں، کیا کرتی ہیں، ان پہ کیسے نظر رکھی جائے، کیسے جو ہے نا بچیوں کا ابھی آنے والی وہ نسل ظاہر ہے ان کو بھی اچھے راستے پہ چلانا چاہیے. تو اصل میں وہ ایک دیکھتی ہوں، وہ بھی میں ان کو دیتی ہوں لیکچر. سیکنڈلی میں ان کو دیتی ہوں اس پہ حقوق پہ کہ دیکھیں آپ لوگوں کے اس طرح سے حقوق. تیسری بات میں ہائیجین پہ دیتی ہوں، جو ہے نا صحت صفائی پہ. تو میں نے اکثر دیکھا کہ ان کی انٹرسٹ حقوق کی طرف بھی اتنی نہیں ہے
इस्लामिक स्टडी की तरफ भी बस मोटी मोटी, लेकिन उनका हेल्थ की तरफ बड़ा वो होता है, हमें ये है फलां को ये हुआ, यानी हेल्थ की जो है ना पोजीशन वो मैंने देखी अभी, उनको ज़्यादातर प्रॉब्लम है हेल्थ की है औरतों को। और ऐसे मिसाइल भी मैंने देखे, मैं फ्री कैंप लगाए हैं, तकरीबन 50 कैंप लगाया। फ्री कैंप में मैंने देखा कि ये बॉन बैग में कुछ ऐसी है तो इतना कॉम्प्लिकेटेड केस था, तो वो कहती है, मैंने कहा कब से है, कहते 10 साल हो गए। तो मैं यकीन करें 3 दिन तक मैं सोचती रही कि या अल्लाह ये देखें इतना बड़ा मर्ज था, और इसने वो कहती है किससे बात करूं, यहाँ पे ना सईदा रसी को पूछता है ना कुछ, तो वो उसने वो मर्ज छुपाया हुआ। तो इस तरह से बड़े मिसाइल है। और ये एक चीज़ और बड़ी ख़ास मैंने जो है ना जज की है, असल में मेरा काम होता है रिसर्च करना। मैं ये कहती थी कि मैंने मुख्तलिफ एरिया में ना जब फ्री कैंप लगाए तो वहाँ पे कॉमन डिजीज़ देखी गई हैं, कौन से इलाके में कॉमन डिजीज़ हैं, कहाँ पे गले की बीमारियाँ, कहाँ पे गाइडर के हैं, कहाँ पे गैस्ट्रिक की, कहाँ पे नर्व्स की, कहाँ पे मतलब इस तरह से मैंने यानी इलाकों के अंदर अपने अपने एक ही तरह के मर्ज हैं। हाँ, एक ही तरह के। तो इसमें सेहत के हवाले से मैडम ये पूछना चाहूँगा कि ज़्यादातर लोगों के जो मसाइल आते हैं यहाँ पे पानी की आलूदगी की भी एक बड़ी शिकायत है, तो इस हवाले से भी आपके नोटिस में आती हैं बातें कि पानी की वजह से, नाकस पानी की वजह से बीमारियां जो फैलती हैं। हाँ, ये तो खास तौर पे इस शहर के इलाके में ना, ये गर्मियों के मौसम में खास तौर पे मैंने जब देखा तो यहाँ पे ये टाइफाइड, मलेरिया, तो ये पानी की आलूदगी है। सेकेंडली ये है कि लोग पानी ही नहीं पीते। दूसरी बीमारी ये है कि वो पानी नहीं पीते, तो पानी पिए ना तो आधी बीमारी शिफा। इसमें मैंने देखा कि चिकन डेली यूज़ करते हैं और पानी नहीं पीते, तो उनको यूरिक एसिड की बीमारियों को मैंने अक्सर मेरे पास जो आते हैं वो ज़्यादातर। अच्छा, इसमें मैडम ये भी आपने देखा है कि कोई इलाकों के लिहाज से लोगों की, जिस तरह आपने कहा कि मुख्तलिफ बीमारियां हैं, कोई नफसियाती केसेस भी आपने देखे। मैंने सुना है कि बहुत ज्यादा इलाज मालजे का तल्लुक जो है वो इंसानी नफसियात से, और डॉक्टर की जो लोगों को ट्रीट करने की या उसके साथ रवैया है उससे भी बहुत सारे मरीज ठीक हो जाते हैं। कोई इस तरह की बात? हाँ जी, बिल्कुल ये बात सही है। असल में जो लोग हैं ना, तो उनका तो खैर वो घर में इस तरह से होते हैं, तो वो अब एक ये है ना कि ये टेस्ट जो है ना बुढ़ापे में थोड़ा सा कम हो जाता है। एक आदमी चाय पीता है, वो कहता है अच्छा ये चाय, वो कहता है चाय फीकी है, ओल्ड एज वाले कहते हैं, तो यंग आदमी कहता है ये तो मीठी है। असल में उनका कसूर नहीं होता, उनके वो टेस्ट का होता है, टेस्ट बुड का होता है। तो इस तरह से बहुत सारे बाकी नफसियाती तौर पे पेशेंट के पास जो है ना, वो भी जो डॉक्टर है ना उसको हौसला देता है, ये आपका इतना कोई कॉम्प्लिकेटेड केस नहीं, इसमें ठीक हो जाएंगे, ये एहतियात करें। सही तरह से समझाने से भी उनका काफ़ी हद तक ठीक हो जाती है। अच्छा डॉक्टर साहबा, ये बताएं कि चूंकि हम इसको वाइंड अप करते हुए ये पूछना चाहूँगा कि जो उम्र की बुलुगत आती है, तो इसमें आप क्या समझते हैं कि नफसियाती तौर पर जो हमारे यहाँ देखा कि वालिदैन शादियों के मामले में बच्चों की बहुत लेट करते हैं, तो इससे भी कोई आपकी ज़िंदगी के ऊपर कोई असरात मुरतब होते हैं? अच्छा, ऐसा है ना कि शादियाँ जो लेट की बात कर रहे हैं ना, पहले एक औरत थी जो 50 साल 60 साल की उम्र में भी बच्चे पैदा करने की सलाहियत थी उसकी, वो चक्कियों पिसती थी। अभी कुछ इस तरह से है कि उससे भी आधी उम्र में, यानी छोटी उम्र में बच्चे जवान हो जाते हैं। इसी हिसाब से 30 35 40 साल से अंदर उनका वो हार्मोन सिस्टम भी स्लो हो जाता है। तो उसमें शादियाँ लेट करने की वजह से खराबियाँ पैदा हो रही हैं। उसमें क्या है कि वो माहौल ख़राब हो रहा है। तो इसमें यह है कि वालिदैन को जब भी बच्चों के से चॉइस तो उनकी नहीं वो, क्योंकि वो इतने समझदार नहीं होते हैं, लेकिन कम से कम उनको माहौल ऐसा देना कि जैसे वो अपनी मर्जी से इस तरह से ना करें और उनके लिए बेहतर फैसला करके, तो यानी मदर पितर आज़ाद कैफियत न हो, बल्कि बामी रजामंदी से हो। तो ये मुझे बताएं कि कोई अवार्ड वगैरह भी आपको हुकूमत की तरफ से, समाज की तरफ से, वो कि आपके लिए अवार्ड काम ही है, जो लोगों की खिदमत होती है, ज़रूरत पूरी होती है, लेकिन साथ में क्या हुकूमती तरफ से आपके लिए, इंतजामिया की तरफ से कोई ऐसे एजाज़ात भी दिए जाते हैं? वो ये है ना कि मुझे अपनी मेडिकल की तरफ से जो है ना वो मिले हैं, ये अवार्ड मिला है। फिर उसके अलावा इसमें बहुत सारे और सर्टिफिकेट मिले हैं।
तो गोल्ड मेडल मिला है। इस तरह से बहुत सारे और आप लोगों की ट्रीटमेंट करके जो एक मरीज आता है उसका इलाज करके ज्यादा अपने आप को सेटिस्फाइड मुतमईन तस्वर करती हैं, या आपकी जो समाजी काम है, जिस तरह किसी के साथ यहाँ पे जुल्म ज्यादती हो गई उसके साथ खड़ा रहना या उसका केस फाइट करना, इनमें से आपको ज्यादा जैसे बात ऐसे किया ना, जैसे आपको कहे कि बच्चा गिरा है तो उसका दर्द ज्यादा हुआ कि बच्ची गिरी है तो उससे, ये मेरे लिए वही बात है। अब एक आदमी को सेहत की तरफ वो हो गया और एक तरफ उसकी टेंशन का हो गया, तो मेरे नजदीक ये तो एक बच्ची और एक बच्चे वाला मामला है, मैं इसमें कुछ नहीं कह सकती। मुझे ये यानी एक ही तरह के काम है। हाँ, एक ही तरह। अच्छा, मुझे आखिर में मैडम आप कोई पैगाम देना चाहें इस चैनल की वसातत से कि किस तरह लोग अपनी खिदमात दें, आपके साथ जुड़े हैं, आपकी जैसे ख्वातीन जो काम करें, कोई पैगाम शेयर करना चाहें? पैगाम ये है ना कि असल में सबसे पहले इन लोगों को, इन औरतों को खास तौर पर इनको अपने पता ही नहीं है कि हमारे हुकूक हैं क्या। इस्लामिक उनको थोड़ा लेक्चर और उनको स्टडी की ज़रूरत है। फिर उसके बाद से उनका घर का माहौल उनको सही देना चाहिए। वो बात हैं कि हर आदमी वो बस बेचारे ऐसे सांस लेने वाली बात होती है, एक दूसरे से गिला शिकवा करते रोते धोते गुजरती है, इस तरह से नहीं। माहौल अच्छा होना चाहिए। बाकी आगे जैसे लोगों का जैसे जैसे आपकी वो होती है कि अब कोई लोग गरीब हैं कोई अमीर है, तो उस हैसियत के मुताबिक जो है ना कि एक दूसरे से कॉम्प्रोमाइज़ करके लाइफ को जो आगे गुजारें। तो औरतों को जो है ना वो उसमें शुरू से उनकी थोड़ी सी बेस बना के ना, तो उन पे एक बात और भी है कि औरत को आज़ादी ज़रूर दें, लेकिन उनको प्रोटेक्शन की ज़रूरत होती है हमेशा। यानी ये मर्दों की तरफ से प्रोटेक्शन होनी चाहिए उन पे। ये बात है ना कि अब औरत है नाजुक मिजाज सी, वो किसी की तकलीफ नहीं बर्दाश्त करती कि शायद किसी कोई ऐसे उससे ड्रामा कर रहा है चाहे मुझे बहुत तकलीफ है ना, तो वो अपनी तकलीफ सारा कुछ भूल के उसकी तरफ चली जाएगी। थोड़ा सा प्रोटेक्शन की उसके लिए ज़रूरत बेस्ट है। मैं तो ये है ना कि मैं कहती कि एक औरत के पास जाके उसके कॉन्फिडेंस सेल्फ कॉन्फिडेंस रखे। अभी जब से यहाँ पे आप बैठे देखें 2 घंटे से ना मेरे पास कोई फोन ना गैर जरूरी ना कुछ, मतलब ये थोड़ा सा अपना वो होता है, इसलिए उठते थोड़ा सा आपका नाजुक मिजाजी को जो है ना वो इस्लामिक तर्ज से अमल करता है। बहुत शुक्रिया मैडम, जो आपने इस समाज के अंदर एक मर्दाना वार लड़ी और आपने बहुत सारे लोगों के लिए एक नया पैगाम दिया, तो हमारी दुआएं नेक जज्बात आपके साथ हैं। बहुत शुक्रिया। असल में मैं ये जो आपने काम शुरू किया है ना, ये भी आप हमारे साथ हैं, क्योंकि आपने ऐसे लोगों, मैंने तो कभी ना किसी टीवी पे जाने के लिए ना किसी अखबारात में जो काम शाम होते हैं तो उसमें, लेकिन स्पेशल आपने आपको नहीं मुहैया किया, लेकिन आप ये लोगों के लिए जो काम कर रहे हैं, मैं कहती हूँ ये भी फ्लाई काम है कि लोगों को जो आप इंट्रोडक्शन करवा रहे हैं लोगों को, तो ये मैं स्पेशल आपका शुक्रिया भी अदा करती हूँ और आपके लिए हमेशा दुआ गो भी, और अल्लाह ताला आपको मज़ीद तरक्की।